आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं कामरान खान। जारी सियासी जंग में मरकज़ के हवाले से जुज़वी फैसला तो कल हो गया था जब कौमी असम्बली में ड्रामाई मनाजिर देखने में आए, मगर हतमी फैसला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में होना है, जहां पर कल के मुतनाज़ा फैसले को चैलेंज कर दिया गया है, वहां इसकी समाअत हो रही है। एक लिहाज से मरकज़ का ऊँट एक करवट बैठ रहा है, लेकिन दूसरी जानिब एक और तबाहकुन महाज खुला हुआ है और वो पंजाब का है, जो यकीनन मुस्तक़बिल के हवाले से फ़ैसला कुन होगा। सूबे पंजाब में वज़ारत आला के ओहदे से उस्मान बुज़दार के मुस्ताफ़ी हो जाने के बाद कल सूबे के नए वज़ीर आला के लिए पंजाब असम्बली में वोटिंग होनी थी, मगर डिप्टी स्पीकर पंजाब असम्बली सरदार दोस्त मोहम्मद बाज़ारी ने असम्बली इजलास बग़ैर वोटिंग के 6 अप्रैल तक मुलतवी कर दिया। वजह यह थी कि बज़ाहिर हुकूमत के पास नंबर्स पूरे नहीं थे। हुकूमत की जानिब से परवेज़ इलाही वज़ीर आला पंजाब के उम्मीदवार हैं, जिन्हें पिछले हफ्ते इमरान खान ने खुद नामज़द किया था, जबकि दूसरी जानिब मियाँ हमज़ा शहबाज इस ओहदे के लिए मुत्तहिदा अपोजिशन के उम्मीदवार हैं। 371 रुकनी पंजाब असम्बली में वज़ीर आला के इंतखाब के लिए 186 वोट्स दरकार हैं। बताया जा रहा है कि कल पंजाब असम्बली के इजलास में हमज़ा शहबाज को 201 अराकीन की हिमायत हासिल थी, जिनमें PTI के नाराज़ अलीम खान और तरीन ग्रुप के अराकीन भी हैं। परवेज़ इलाही को छीना ग्रुप की हिमायत थी, जिसके साथ उनकी तादाद 169 बताई गई है, मगर कल पंजाब असम्बली के इजलास में अपोजिशन और हुकूमती अराकीन के दरमियान शदीद हंगामा आराई देखने में आई। ख़वातीन अराकीन आपस में गुत्थम गुत्था हुई, ऐवान मछली बाजार लगने लगा और इसी धमा चौकड़ी के दौरान इजलास बुध तक मुलतवी हो गया है, जिसके बाद हमज़ा ने 201 हामी अराकीन के साथ असम्बली बिल्डिंग में ही धरना दिया और पहला रोज़ा भी वहीं अफ्तार किया। असम्बली स्टाफ ने ऐवान में लाइट्स, पंखे और एयर कंडीशनर्स बंद कर दिए, जिस पर अपोजिशन ने एहतजाज किया। दूसरी जानिब हुकूमत ने कल असम्बली में तोड़ फोड़ के इल्ज़ाम में अपोजिशन के 40 के करीब अराकीन को सस्पेंड करने का मनसूबा बनाया है, ताकि वो अपना वोट ना कास्ट कर सके। आज हमज़ा शहबाज ने परवेज़ इलाही को ऐसे किसी इक़दाम से बाज रहने की तंबीह की। गुज़िश्ता रोज़ असम्बली तहलील होने की बातें भी सामने आ रही थी। फिर कल ही हुकूमत ने गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर को ओहदे से हटाकर तहरीक इंसाफ के बानी रहनुमाओं में से एक उमर सरफराज चीमा को गवर्नर पंजाब तैनात किया था। अपनी सबकदोशी के बाद चौधरी सरवर ने हुकूमत पर इल्ज़ाम आयद किया था कि गुज़िश्ता रोज़ के इजलास से पहले उन्हें फ़ोन पर कहा गया कि परवेज़ इलाही हार रहा है, लिहाजा आप असम्बली का इजलास मुलतवी कर दें। पंजाब में गैर वाज़ेह सियासी सूरत हाल के पेश नज़र परवेज़ इलाही ने स्पीकरशिप से इस्तीफ़ा नहीं दिया है। वो स्पीकर पंजाब असम्बली रहते हुए वज़ीर आला पंजाब का इंतखाब लड़ रहे हैं और जीतने की सूरत में स्पीकरशिप छोड़ेंगे। इन हालात में कल वज़ीर आज़म इमरान खान लाहौर का दौरा भी करने वाले हैं, जिसमें वो हुकूमती इत्तेहाद की पार्लिमानी पार्टी के इजलास से खिताब करेंगे। पंजाब की इस धमाका खेज़ सियासी सूरत हाल की ताज़ा तरीन सूरत हाल लेते हैं। लाहौर जाएंगे, जहाँ पर हमारे साथ हमारे नुमाइंदे खुसूसी हसन रज़ा मौजूद हैं। हसन रज़ा, बताइएगा कि इस वक्त ये जो 2 कैंप्स हैं, इनकी क्या सूरत हाल है? परवेज़ इलाही कैंप और हमज़ा शहबाज शरीफ कैंप जो है, ये इनके जो हामी अराकीन हैं, ये कहाँ हैं इस वक्त? कामरान साहब, जो परवेज़ इलाही और हुकूमती जो है इत्तेहादी, इनको जो है बिल्कुल 90 इशारा जो है पंजाब असम्बली के बिल्कुल साथ वहाँ पर एक मुकामी होटल पर ठहराया गया है और उनके साथ साथ कुछ अफराद को जो है वो चौधरी परवेज़ इलाही के अपने कुछ ऐसी रिहाइशगाह जो कि लाहौर में है, वहाँ पर ठहराया गया है, जिनको ये खदशा है कि शायद ये मुस्लिम लीग नून के रहनुमा अगर इससे मुलाकात करें तो वहाँ पर जा सकते हैं। इसी तरह जो मुत्तहिदा अपोजिशन के अराकीन हैं, वो तकरीबन 201 के करीब ऐसे अराकीन हैं जिनको एक गुलबर के मुकामी होटल में ठहराया गया है और वहाँ पर जो है तमाम तर सिक्योरिटी, जो कि हमज़ा शहबाज का अपना प्रोटोकॉल था या मुस्लिम लीग नून का अपना स्क्वाड था, वहाँ पर तैनात कर दिया गया है। इसके साथ साथ जो लाहौर की पुलिस है, दोनों होटल के बाहर उनकी नफरी भी तैनात कर दी गई है, क्योंकि खदशा ये था कि वहाँ पर दूसरी जो मुखालिफ पार्टी है वहाँ पर आके नारेबाजी लगाएंगे, जिसकी वजह से वहाँ पर जो है मामला को बहुत सिक्योर किया गया है और यहाँ तक कि दोनों जमातें जो है वो दूसरी जमातों के कारकुनान से मुख्तलिफ ज़राए से राब्ते करके जो है वो अपनी सपोर्ट हासिल करने के लिए कोशिश कर रहे हैं। तो अब ये कैफियत रहेगी बुध तक, जबकि इजलास होना है वेडनेसडे को, और फिर वेडनेसडे को इजलास में क्या होना है, क्योंकि वो भी तो बहुत एक मुश्किल सूरत हाल है कि वो इजलास होता है, काउंट होता है या नहीं।
कमर साहब, लग तो कल भी ये रहा था कि शायद जिस तरह गवर्नर पंजाब जो साबिक थे चौधरी मोहम्मद सरवर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया था कि असम्बलियाँ तहलील होने के मामलात हैं, तो कल भी यही सूरत हाल देखने को मिल रही थी। क्योंकि कल जब पंजाब असम्बली का इजलास हुआ था वहाँ पर सहाफ़ियों का तो दाखिला मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया था, और ख़ास तौर पर यही सिचुएशन नज़र आ रही थी कि शायद कहीं ना कुछ मामलात में गड़बड़ है। लेकिन हमने अपने मुख्तलिफ सोर्सेज इस्तेमाल करते हुए असम्बली के अंदर तक जो है वो हमने एक्सेस हासिल की, और वहाँ पर देखा कि जब उनके अराकीन कम होते दिखाई दिए तो उसके बाद जो है वो इजलास शुरू होने की बजाय उसमें ताख़ीर करते रहे और नए से नए हरबा इस्तेमाल करते रहे। और फिर ये कोशिश की जाती रही कि क्योंकि गवर्नर पंजाब को बरतरफ कर दिया गया है, ओहदे से हटा दिया गया था, तो उमर सरफराज चीमा कितनी जल्दी जो है वो अपना हल्फ उठा लेते हैं और फिर वो क्या बड़ा फैसला करते हैं। इसी असरा में प्राइम मिनिस्टर ने रात के एक अहम इजलास तलब कर लिया, जिसकी वजह से ये मामलात को रोक लिया गया था कल सुबह कि अभी ये मामलात को पेंड कर दिया जाता है। आज भी ये इस इजलास के हवाले से, इसी इजलास में जिसमें गवर्नर पंजाब थे, प्राइम मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर पंजाब और दीगर शख्सियात शामिल थी, और जरा ये बताते हैं कि वीडियो लिंक पे चौधरी परवेज लाई भी मौजूद थे, वहां पर ये सूरत हाल ज़ेरे गौर लाई गई है कि अभी कौन सा लाहे अमल अपनाया जा सकता है। और क्या ये भी जो खबरें हैं हसन रज़ा, ये खबरें जो हैं कि जैसा कि इस्लामाबाद में कौमी असम्बली में कोई एक्शन किया गया और इस काउंट को रोकने का वहाँ पे जो अमल किया गया, इस किस्म का कोई सोचा जा रहा है, कोई एक्शन यहाँ सोचा जा रहा है कि पंजाब असम्बली को भी डिज़ोल्व किया जाए किसी सूरत से? क्या कोई इसके अभी इस ऑप्शन पे काम हो रहा है और इसकी गुंजाइश मौजूद है? क्योंकि बहरहाल यहाँ वज़ीर आला तो नहीं है इस वक्त PTI का। बिल्कुल, इसलिए हम 3 ऑप्शन कानून साहब ज़ेरे गौर लाई जा रही हैं कि क्या अगर तो जिस पार्टी का मेंबर पंजाब असम्बली है वो अगर मुनहरिफ होता है तो उसको वोट कास्ट करने की इजाज़त ना दी जाए, और गवर्नर ये जो है पोजीशन रख सकता है कि वो सदर मुमलकत से इजाज़त लेके असम्बलियाँ डिज़ोल्व कर दे। दूसरी ये पोजीशन है कि अगर तमाम अराकीन वहाँ पर हारते दिखाई दिए और तो फिर दोबारा सिचुएशन जो है वो इख्तलाफात की तरफ जा सकती हैं, और एक प्लानिंग ऐसी सिचुएशन बना ली जाए कि वहाँ पर जो है कि हुकूमत जो चौधरी परवेज लाई है अगर वो ना जीत सकें तो वहाँ पर एक नया हंगामा जो है वो अपनाकर, जिसका पहले गुज़श्ता रोज़ किया कि ख़वातीन को जो है वो शुरुआत कर दी गई, इसी तरह जो है बुध वाले दिन भी ऐसा जो है वो एक ऑप्शन ज़ेरे गौर लाया जा रहा है। तीसरा ऑप्शन ये है कि अगर कुछ ऐसे अफराद जो अगर मुस्ताफ़ी हो जाएं तो उसकी वजह से ये सिचुएशन को मद्देनजर रखते हुए मुस्ताफ़ी जो है वो असम्बलियाँ डिज़ोल्व हो सकती हैं, क्योंकि ऑप्शन में इजलास में ये ऑप्शन ज़ेरे को लाया गया था कि खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब दोनों अगर असम्बलियाँ डिज़ोल्व करते हैं तो सिंध और बलोचिस्तान कहाँ स्टैंड करती है। ये ज़्यादातर इस मामले को ज़ेरे को लाया गया, क्योंकि ये बात तो क्लियर हो गई कि 200 अगर एक साइड पर स्टैंड करते हैं और 169 एक साइड पर करते हैं तो तकरीबन 1 के करीब जो है जो कि चौधरी नसार है वो तो पंजाब असम्बली में नहीं आएंगे, तो वो कहाँ स्टैंड करते हैं, इस पर बहुत ज़्यादा जो है वो ऑप्शन ज़ेरे को लाए जा रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया हसन रज़ा हमारे साथ मौजूद थे लाहौर से। तब एक छोटा ब्रेक लेते हैं, जिसके बाद पंजाब की सूरत हाल पे जो कि पूरे मुल्क पे असरअंदाज होगी और जो इस वक्त बहुत पेचीदा है, उसका एक इंडिपेंडेंट तज्जिया भी हासिल करते हैं, एक्सपर्ट ओपिनियन लेंगे छोटे से वक्फे के बाद। वेलकम बैक। वक्त से कबल भी बात हो रही थी, मरकज़ की सिचुएशन अपनी जगह है, पंजाब में भी एक्सप्लोसिव इस वक्त सूरत हाल है। 2 कैंप्स में मुक़य्यद हैं पंजाब असम्बली के अराकीन। एक कैंप है चौधरी परवेज़ इलाही का, एक हमज़ा शहबाज का, और ये पूरी सूरत हाल मुंतज़िर है। पहले तो सुप्रीम कोर्ट का क्या फ़ैसला आता है और उसके बाद किसी तरह से वोट हो जाए, लेकिन उससे पहले PTI की कोशिश है कि एक ऐसा सरप्राइज़ एक एक्शन जैसा कि उन्होंने मरकज़ में दिखाया है पंजाब में दिखा दें और असम्बली डिज़ोल्व कर दें, वरना PTI के तमाम अराकीन एक साथ इस्तीफ़ा दे दें। बहुत ही पेचीदा सूरत हाल है। इस पर अब इंडिपेंडेंट ओपिनियन हासिल करते हैं, एक्सपर्ट ओपिनियन हमें देंगी। हमारे साथ मौजूद हैं मुल्क की नामवर न्यूज़ एनालिस्ट, डॉन अखबार के लिए लिखती हैं, इसके अलावा अपना न्यूज़ शो भी होस्ट करती हैं, आरिफा नूर साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आरिफा नूर साहिबा। ये बताइएगा कि बहुत ही गो के कल सेंटर में एक सिचुएशन डेवलप हुई है और वो सुप्रीम कोर्ट में चली गई है फॉर फर्दर एडजुडिकेशन के वहाँ पे क्या होता है। पंजाब की सूरत हाल बहुत फ्लूइड है, ओवरऑल नेशनल सिनेरियो भी बहुत फ्लूइड है, लेकिन पंजाब जो है वो आपको इस वक्त किधर हेड करता नज़र आ रहा है। वहाँ पर भी अपोजिशन के नंबर बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि वो कंफर्टेबल सिचुएशन के अंदर खड़े हैं, मगर जो इस वक्त ट्रेजरी बेंचेस हैं या जो हुकूमत और उसके एलाइज़ हैं परवेज़ इलाही वगैरह, वो उसको रोकने की कोशिश करेंगे और उनके पास उसके मुख्तलिफ ऑप्शंस हैं। लग नहीं रहा कि वहाँ पर भी कोई एक पीसफुल सेटलमेंट हो जाए और वहाँ पे अब हमज़ा शहबाज की हुकूमत बन जाए। बहुत आसानी से ऐसा मुमकिन नज़र नहीं आता। शुक्रिया कामरान साहब, बिल्कुल आप सही फरमा रहे हैं कि ये अब इतनी एक पेचीदा सूरत हाल है और इसके अंदर इतनी पोलराइजेशन हो गई है कि ये
ذرا سمجھنا مشکل ہے کہ کس طرح اگر اسلام آباد کے اندر مسئلہ حل نہیں ہوتا تو کس طرح کے لاہور کے اندر وہ یہ الیکشن سموتھلی ہونے دیں گے اور اپوزیشن کو جیتنے دیں گے. تو جو حکومت کا موڈ نظر آ رہا ہے جو اتوار کے دن ہم نے نیشنل اسمبلی میں دیکھا اور پنجاب اسمبلی میں دیکھا تو اس سے تو یہی لگ رہا ہے کہ اگر نمبرز گیم ان کے حق میں نہیں ہوئی تو وہ کچھ نہ کچھ تاخیر کرنے کی کوشش کرتے رہیں گے. جس طرح کے حربے انہوں نے اتوار کو استعمال کیے وہ اس کو جیسے آپ کے بھی رپورٹر بتا رہے تھے کالیگ ذکر کر رہے تھے کہ وہ پلان کر رہے ہیں. سو کلیئرلی ان کی کوشش بھی یہی ہوگی کہ وہ پھر اس الیکشن کو سموتھلی نہ ہونے دے. میرا یہ خیال ہے کہ اس پنجاب کے لیے اب وہ انتظار کریں گے جب تک سپریم کورٹ سے فیصلہ نہیں آ جاتا. جی، یہ جو میری خبریں ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ پنجاب کی صورتحال جو ہے وہ ہنج کر رہی ہے سپریم کورٹ کے فیصلے پہ. جو میری بات ہوئی ہے وہ کہتے ہیں یہ سارے آپشنز اپنی جگہ ہیں مگر نمبر 1 جو اس وقت فوکس ہے پرائرٹی ہے وہ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے. اس کو تھوڑا سا ایکسپلین کیجئے گا کہ وہ کیسے انفلوئنس کرے گا. کامران صاحب اب دیکھیں بات یہ کہ آج بھی جب سپریم کورٹ بیٹھی تو جو انیشل ایک ریمارک تھا تو جج صاحب نے یہ کہا کہ ہم کوشش کریں گے کہ آج فیصلہ دے دیں. تو اس کے بعد سب یہی ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ جلد ہی کوئی فیصلہ آ جائے گا کیونکہ آبویسلی ایک بہت پیچیدہ صورتحال ہے. ملک میں اس وقت حکومت نہیں ہے, اپوزیشن جو ہے وہ انتظار کر رہی ہے, وہ الیکشنز کی بھی تیاری نہیں کر رہی. حکومت لگ رہا ہے سولو فلائٹ پہ تو ہے ہی صحیح, وہ تو مطلب کہ ایسے بات کریں جیسے اٹس گیون کہ الیکشنز ہو جائیں گے. تو اس کے اندر اب عدالت ہی ہے جو اس ڈیڈ لاک کو بریک کر سکتی ہے, اس کے اندر کچھ فیصلہ کر سکتی ہے. اب اگر عدالت کی طرف سے ایک فیصلہ آ جاتا ہے الیکشنز کا تو اس کے بعد تو پھر ساری جو جماعتیں ہیں اور پاکستان تحریک انصاف ان کو یہ سوچنا پڑے گا کہ کیا یہ چاہتے ہیں کہ اگر نیشنل اسمبلی کا صرف الیکشن ہو اور وہ کس طرح ہوگا ہمارے جیسے ملک کے اندر. ہمارا بھارت جیسا تو سسٹم ہے نہیں کہ جنرل الیکشن ایک دفعے ہو گئے اور پھر پورا سال پوری جو ٹرم ہوتی ہے نیشنل گورنمنٹ کی اس کے دوران اسٹیٹس کے الیکشنز ہوتے رہتے ہیں. ہمارا سسٹم میرے ذاتی خیال میں ابھی اتنا میچور اور اتنا سٹیبل نہیں ہے. تو ہو سکتا ہے کہ سب حکومتیں بھی چاہیں, سب جماعتیں بھی چاہیں گی کہ باقی اسمبلیز بھی پھر ڈیزالو کر دی جائیں اور سارے الیکشن ساتھ ہوں, نہیں تو بہت پرابلم رہے گا. سو آئی تھنک فرام پریکٹیکل پرپزز ہو سکتا ہے کہ ایک دفعہ جب سپریم کورٹ سے کوئی فیصلہ آئے تو اس کے بعد پھر جماعتیں بیٹھے اور وہ باقی اسمبلیز بھی اور اگر ایسا نہیں ہوتا, اگر ایسا نہیں ہوتا جو اس وقت کی سچویشن ہے جس میں کہ ایسی کوئی ہنٹ نہیں دے رہی ہے اپوزیشن اور نون لیگ کہ جیسے کہ پنجاب میں اگر حمزہ شہباز چیف منسٹر ہو جائیں تو وہ فوراً اس کو ڈیزالو کریں گے اور الیکشن پہ جائیں گے, اور اگر وہ ایسا نہیں کرتے, مثال کے طور پہ 3 مہینے 4 مہینے 6 مہینے پنجاب میں سندھ میں حکومت چلتی رہتی ہے تو یہ ایک مزید اس صورتحال کو خراب کرے گی نا, کہ کیا خیال ہے؟ کیونکہ پھر وہ صرف حکومت اس برائے نام حکومت نہیں چاہیں گے, پھر وہ اس میں ایکشنز کریں گے, پھر کاؤنٹر ایکشنز ہوں گے اور پھر ظاہر ہے کہ صورتحال مزید خراب ہوگی. بہتر تو یہی ہے کہ پورے ملک میں نیشنل الیکشنز ہو جائیں ایک ساتھ. ایز آئی سیڈ کہ جی ہمارا سسٹم کاش کہ اتنا میچور ہوتا کہ اس کے اندر ہو جائے, بٹ ڈکتا نہیں ہے. اور دیکھیں اس میں پھر جماعتوں کو بھی یہ سوچنا پڑے گا کہ اب اگر صرف اس وقت جنرل الیکشن ہو جاتا ہے, نیشنل اسمبلی کا معاف کریے گا ہو جاتا ہے اور حکومت بن جاتی ہے, چاہے وہ پاکستان مسلم لیگ نواز کی فار ایگزامپل ہم ایک ہائپوتھیٹیکل بات کر لیتے, لیکن میں تو یہ کہوں گا عارفہ نور صاحبہ کہ میں تو بلکہ اس جگہ کہوں گا کہ الیکشن کیسے ہو جائے گا؟ پنجاب میں نون لیگ کی حکومت ہو, سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت ہو, سینٹر کے الیکشن ہو رہے ہوں, اور کیسے یہ ایکسیکیوٹ ہوں گے؟ کیونکہ پوری میشنری جو ہوتی ہے وہ پروونشل ہوتی ہے. کیسے فری اینڈ فیئر الیکشنز ہوں گے؟ اور پھر جو آئین کی روح ہے کہ ایک ہر صورت میں کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے تحت ہونا چاہیے, پروونشل بھی کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہونا چاہیے, وہ تو نہیں ہوگا اور پھر وہ تو پھر ایک ٹکراؤ کی صورتحال ہوگی. جی میں بالکل آپ کی بات کی تائید کر رہی ہوں کہ یہی تو مسئلہ ہے کہ آپ پہلے جب پروونشل حکومتیں بیٹھی ہوں گی اور نیشنل اسمبلی کے الیکشنز ہو رہے ہوں گے تو کراچی کے اندر فار ایگزامپل لے لیں یا لاہور کے اندر, اس کے اوپر کس کا اثر زیادہ ہوگا؟ اور کل کو اگر ایک نیشنل لیول پہ گورنمنٹ ہوتی ہے اور اس کے بعد پروونشل اسمبلی کے الیکشنز ہوتے ہیں جس بھی صوبے میں ہو, تو وہ نیشنل جو گورنمنٹ ہے وہ بھی اس کو, جو سینٹر کی گورنمنٹ ہے وہ بھی اس کو انفلوئنس کر سکتی ہے. کیونکہ ہمارا تو ویسے ہی الیکٹورل سسٹم جو ہے اس کے اوپر کسی کو بھروسہ نہیں ہے, کوئی آج تک الیکشن نہیں ہوا جس کے اوپر کسی نہ کسی پارٹی نے الزام نہیں لگایا. تو یہ بہت ایک پریکٹیکل اور لوجسٹیکل مسئلہ ہوگا
اور اس لیے میرا خیال ہے کہ ایک دفعہ جب سپریم کورٹ سے فیصلہ آ گیا تو اس کے بعد جماعتوں کو کہیں نہ کہیں بیٹھ کے یہ فیصلہ کرنا پڑے گا کہ کیا وہ اس کرائسس کو اب پرولونگ کریں گے پروونسز کو الگ رکھ کے، یا وہ اکٹھے ہی جنرل الیکشنز میں جائیں گے. کیونکہ آپ کا خیال یہ ہے کہ اگر اسٹیٹس کو جو کہ آج کا ہے، یعنی کہ اس وقت نیشنل اسمبلی ڈیزالو ہو چکی ہے، گورنمنٹ ختم ہو چکی ہے، اور اس حوالے سے جو تمام رول آؤٹ ہے چیزیں وہ ہو گئی ہیں، اگر یہ اسٹیٹس کو مینٹین کرتی ہے سپریم کورٹ، تو پھر جو دوسری پروونشل گورنمنٹس ہیں یا جو دوسری پارٹیز ہیں وہ مجبور ہوں گی یا وہ ٹیمپٹڈ ہوں گی، یا ان کا خیال ہوگا کہ اب سب جگہیں اسمبلیز ڈیزالو کر دیں اور ایک ساتھ الیکشن ہو. وہ آپ کے خیال میں وہ فورس کرے گی، وہ انفلوئنس کرے گا سپریم کورٹ کا اگر اس قسم کا فیصلہ آیا تو اس سچویشن کو فورس کرے گا، کنسنسس سے فیصلہ ہوگا. دیکھیں نا کامران صاحب، اس وقت جو پنجاب میں اور بلوچستان میں تو ویسے ہی بہت فلوئڈ سچویشن ہے. پنجاب کے اندر مطلب کہ اگر اس وقت حکومت حمزہ شہباز شریف بنا بھی لیتے ہیں تو وہ کتنی ایک سٹیبل حکومت ہوگی، بیکاز آبویسلی پاکستان تحریک انصاف جو اپنے منحرف اراکین ہیں ان کے خلاف کیسز بھی شروع کرے گی. اچھا، اس میں ایک چیز جو ہے نا، I'm sorry ڈسٹرپٹ کر رہا ہوں میں، کہ ایک چیز تو ہے نا کہ اب ایک اور آپشن ہے نا کہ 165 160 170 کے قریب پی ٹی آئی کے ممبرز ہیں، وہ کچھ نہیں، وہ ایک ساتھ ان ماس جو ہیں وہ ریزگنیشن دے دیں، وہ بھی ایک میسو ویکیوم تو ہو جائے گا، فورسنگ الیکشنز. پاکستان تحریک انصاف کے پی میں بھی اسمبلی کو کنٹرول کرتی ہے، پنجاب میں بھی ان کا ایز یو آر سیئنگ کہ وہ بہت نمبرز ہیں ان کے پاس. ویسے ہی وہ سولو فلائٹ پہ اس وقت تیار ہیں، ہر طرف ایسے فیصلے کر رہے ہیں جس سے اگر لوگ پریشان بھی ہوتے ہیں تو ان کو فرق نہیں پڑتا. بلوچستان میں صورتحال جو باپ پارٹی کی ہے وہ بھی آپ کے سامنے ہے کہ وہ بھی ٹوٹ رہی ہے، تو وہاں بھی گورنمنٹ اتنی سٹیبل نہیں ہے. تو ایک ہی پھر سٹیبل حکومت ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی سندھ میں. جی، پھر دیکھتے ہیں کہ ہوتا کیا ہے. اور جیسے کہ ابھی آپ نے بھی فرمایا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو فیصلہ اس پورے معاملے میں آئے گا وہ پورے ملک کے سیاسی ماحول پر اثر انداز ہوگا. کمرشل بریک، اس دوران نیوز ہیڈ لائنز دیکھیں، جس کے بعد ہم اپنے پروگرام کے باقی حصے کے ساتھ واپس آتے ہیں. پورے ملک کی نظریں سپریم کورٹ پر لگی ہیں، جہاں چیف جسٹس آف پاکستان جناب جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 5 رکنی لارجر بینچ تحریک عدم اعتماد مسترد ہونے سے متعلق از خود نوٹس کر رہی ہے. یہ چیف جسٹس عمر عطا بندیال کی جانب سے پہلا از خود نوٹس کیس ہے. کل ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری کی جانب سے تحریک عدم اعتماد کے بغیر ووٹنگ مسترد ہونے کے بعد کی سیاسی صورتحال پر چیف جسٹس نے از خود نوٹس لیا تھا. اس سے قبل انہوں نے سپریم کورٹ کے جج صاحبان سے مشاورت کی تھی اور اتوار کی چھٹی کے باوجود چیف جسٹس کی سربراہی میں جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس محمد علی مظہر نے از خود نوٹس کی ابتدائی سماعت بھی کی تھی اور ریمارکس دیے تھے کہ قومی اسمبلی کی کارروائی میں دائرہ اختیار سے زیادہ مداخلت نہیں کر سکتے. چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے مختصر حکم نامے میں قرار دیا تھا کہ وزیر اعظم اور صدر مملکت کے تمام احکامات سپریم کورٹ کے حتمی فیصلے سے مشروط ہوں گے. آج سماعت سے قبل 5 رکنی لارجر بینچ تشکیل دیا گیا، جس میں جسٹس اعجاز الاحسن، جسٹس مظہر عالم میاں خیل، جسٹس منیب اختر، جسٹس جمال مندوخیل شامل ہیں. البتہ جسٹس محمد علی مظہر اب بینچ کا حصہ نہیں. آج سماعت کی ابتدا میں چیف جسٹس صاحب نے معلوم کیا کہ اسپیکر کیا رولنگ میں آرٹیکل 5 کا سہارا لے سکتا ہے. اپوزیشن کے وکیل فاروق ایچ نائک نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ اسپیکر آرٹیکل 5 کا حوالہ دے کر بھی تحریک عدم اعتماد مسترد نہیں کر سکتا. ان کا کہنا تھا کہ اسپیکر نے تحریک عدم اعتماد 3 منٹ میں مسترد کر دی. اس پر چیف جسٹس نے کہا کہ جذباتی گفتگو نہیں کریں، قانونی نکتے دیں. ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کس طرح غیر آئینی ہے یہ بتائیں. آج ایک موقع پر کورٹ نمبر 1 میں ایک اہم صورتحال سامنے آئی جب بینچ کے رکن جسٹس منیب اختر نے ریمارکس دیے کہ میرے خیال میں ڈپٹی اسپیکر کو ایسی رولنگ دینے کا اختیار ہی نہیں تھا، جبکہ جسٹس جمال مندوخیل نے نکتہ اٹھایا کہ کیا ووٹنگ کے لیے اجلاس بلا کر تحریک عدم اعتماد مسترد کرنے کی رولنگ دی جا سکتی ہے. سماعت کل تک ملتوی کرتے ہوئے چیف جسٹس عمر عطا بندیال کا کہنا تھا کہ تمام سیاسی جماعتوں کا احترام ہے لیکن ہوا میں فیصلے نہیں لے سکتے. کوشش ہے اس کیس کا جلد از جلد فیصلہ کرے. عبوری حکومت کے قیام سے پہلے فیصلہ کرنا ہوگا. آج بہت اہم ہے، تاریخی کیس ہے، ملک کا سیاسی مستقبل، آئندہ الیکشن، اور اس وقت جبکہ سیاسی میدان میں مخالفین تلواریں میان سے نکالے کھڑی ہیں، اس فیصلے کے انتہائی کلیدی، بنیادی اور ضروری اثرات ہوں گے. آج کی سماعت کا احوال.
आज सुप्रीम कोर्ट में लार्जर बेंच ने जब समाअत का आगाज किया तो पीटीआई के वकील बाबर अवान ने कहा कि अदालत के 21 मार्च के हुक्म की जानिब तवज्जो मबजूल करवाना चाहता हूं और बताना चाहता हूं कि चेयरमैन इमरान खान इलेक्शन में जाने के लिए तैयार हैं। इस पर चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा कि सियासी बयानात नहीं बल्कि जो कुछ कौमी असम्बली में हुआ उसकी आईनी हैसियत का जायजा लेना है। मुनासिब फैसला देंगे लेकिन पहले दरख्वास्त गुजारों को सुनना चाहते हैं। अपोजिशन के वकील फारूक एच नाइक ने कहा कि इमरान खान ने अवामी जलसे में मुबैना गैर मुल्की मरासला लहराया और इल्ज़ाम लगाया कि अपोजिशन की तहरीक अदम एतमाद गैर मुल्की साजिश का हिस्सा है। 3 अप्रैल को कौमी असम्बली का इजलास हुआ तो फवाद चौधरी के पॉइंट ऑफ ऑर्डर के बाद डिप्टी स्पीकर ने तहरीक पर बहस या वोटिंग के बजाय 198 अरकान को आर्टिकल 5 के तहत गद्दार करार दिया और गैर आइनी रूलिंग देकर तहरीक अदम एतमाद मुस्तरद कर दी। चीफ जस्टिस ने कहा कि डिप्टी स्पीकर की रूलिंग किस तरह गैर आइनी है ये बताएं। स्पीकर की तरफ से अरकान असम्बली को गद्दार करार देने की रूलिंग गैर कानूनी कैसे हुई। जस्टिस मुनीब अख्तर ने रिमार्क्स दिए कि मेरे ख्याल में रूल 28 के तहत तो ऐसी रूलिंग का इख्तियार डिप्टी स्पीकर के बजाय स्पीकर को है। फाजिल जज ने सवाल किया कि क्या अब डिप्टी स्पीकर की रूलिंग वापस हो सकती है। इस पर फारूक एच नाइक ने कहा कि इस पर रूल्स ऑफ बिजनेस खामोश है। जस्टिस जमाल मंदुखेल ने कहा कि क्या वोटिंग के लिए इजलास बुलाकर तहरीक अदम एतमाद पर रूलिंग दी जा सकती है। इस पर जस्टिस एजाजुल एहसन ने मालूम किया कि गोया अदम एतमाद की तहरीक पर प्रोसीजरल खिलाफ वर्जी की गई। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने सवाल किया कि असल नुक्ता ये है कि अदम एतमाद पर वोटिंग फिक्स थी और ऐसा होने के बाद तहरीक मुस्तरद नहीं हो सकती। चीफ जस्टिस ने पूछा कि हमें बताएं कि स्पीकर को किस हद तक आइनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल है। जिस पर फारूक एच नाइक ने जवाब दिया कि आइन में लिखा है कि स्पीकर की असम्बली कार्रवाई के तरीक़ेकार पर एतराज़ नहीं किया जा सकता। इस पर चीफ जस्टिस ने यह सवाल भी किया कि कोई अदालती फैसला दें जिसमें आर्टिकल 69 की तशरीह की गई हो। फारूक एच नाइक ने दलाइल दिए कि पार्लिमानी कार्रवाई गैर आइनी और बदनीयती पर मबनी हो तो चैलेंज भी हो सकती है और कलअदम भी। बदनीयती की बुनियाद पर आइन का सहारा नहीं लिया जा सकता। रूलिंग देने से पहले अपोजिशन का मौक़िफ़ नहीं सुना गया। तमाम अपोजिशन अरकान को गद्दारी का मुल्जिम बना दिया गया। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने कहा कि डिप्टी स्पीकर की रूलिंग में कौमी सलामती की पार्लिमानी कमेटी का भी जिक्र है। अपोजिशन ने जानबूझकर कमेटी में शिरकत नहीं की। चीफ जस्टिस ने कहा कि इस सवाल का जवाब तमाम अपोजिशन जमातों के वकला को देना होगा। वकील ने इसरार किया कि अदालत मुकदमे को आज ही मुकम्मल कर ले। इस पर जस्टिस एजाजुल हसन ने कहा कि दूसरे फरीक को सुनना भी ज़रूरी है। आज ही फैसला देना मुमकिन नहीं। इस फैसले के दूर रस नताइज बरामद होंगे। आज दलाइल के आगाज़ में अपोजिशन के वकील फारूक एच नाइक ने तमाम जज साहिबान पर मुश्तमिल फुल कोर्ट तश्कील देने की सदा की थी, जिसे अदालत ने मुस्तरद कर दिया। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल ने सवाल किया कि अगर आपको 5 जजेस पर एतराज़ है तो बता दें, हम चले जाते हैं। जिस पर फारूक एच नाइक ने जवाब दिया, हमें अदलिया पर एतमाद है। अहम बात यह है कि अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो ने भी चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में 5 रुकनी लार्जर बेंच पर एतराज़ उठा दिया है और केस की समाअत के लिए 17 जजेस पर मुश्तमिल फुल कोर्ट की तश्कील का मुतालबा किया है। हम अदालत उज़्मा से दरख्वास्त करेंगे कि वो फुल कोर्ट में ये बनाएं और मामला लेके आएं ताकि दूध का दूध और पानी का पानी हो और पार्लियामान को पार्लियामान के हकूक वापस मिलें और जिन्होंने आइन शिकनी की है उनको करार वाकई सजा मिले। अदालत उज़्मा के ऊपर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी है और पाकिस्तान नहीं पूरी दुनिया देख रही है कि पाकिस्तान की जो सुप्रीम कोर्ट है वो क्या फैसला देती है। आला अदलिया से हमारा उम्मीद है, हमारा रिक्वेस्ट है कि इमरान खान का कू को रोके। इस कू को एड्रेस करने के लिए, इस कॉन्स्टिट्यूशनल क्राइसिस को एड्रेस करने के लिए एक लार्जर बेंच को फौरन तश्कील दिया जाए। फुल कोर्ट बेंच का मतलब है कि सारे जजेस एक फुल कोर्ट बेंच इस अहम फैसला का फैसला सुना दें। आज ही एक बहुत अहम पेशरफ सामने आई है जब सदर ममलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान और कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ शहबाज शरीफ को आइन की आर्टिकल 224A के तहत निगरां वज़ीर-ए-आज़म की तैनाती के लिए मौजू नाम भिजवाने के लिए ख़त लिख दिया। इस सिलसिले में PTI की कोर कमेटी ने फ़िलहाल साबिक़ चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब जस्टिस गुलजार अहमद का नाम तजवीज़ किया है, जबकि अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ का कहना है कि वो निगरां वज़ीर-ए-आज़म के लिए किसी मुशावरत का हिस्सा नहीं बनेंगे। इस हवाले से बिलावल भुट्टो भी शहबाज शरीफ के हमनवा हैं।
सदर ममलिकत ने आइन चिकनी की है, इमरान नियाजी ने आइन चिकनी की है। हम तो आइन की हिफाजत के लिए ये बैटल लड़ रहे हैं। ये किस तरह मुमकिन है कि आइन चिकन के लीडर का जवाब आइन के मुहाफ़िज दें? मुमकिन नहीं है। पहले अदालत उज़्मा इस मामले का फैसला करेगी, उसके बाद इस मामले को हम मुशावरत से तय करेंगे। हमारा लीडर ऑफ द ऑपोजिशन को और वज़ीर आज़म के दरमियान ये नेगोशिएशन होना चाहिए। अगर हाउस है नहीं, उनके बकौल हाउस है नहीं, तो कौन सा लीडर ऑफ द हाउस और कौन सा वज़ीर आज़म के दरमियान बात हो रहा है? वो अपने तौर पे जिस आर्टिकल का वो जिक्र कर रहे हैं, आर्टिकल 224A का शिक 4 पे पहुंचते हैं, लेकिन उससे पहले शिक्शा 1, 2, 3 है, उनको आप गायब कर देते हो। In order to reach this process, in order to reach this point, the president had the authority to even write this letter, which he does not have at this point in time. आज बिलावल भुट्टो ने अपने ट्विटर पैगाम के जरिए DGI SPR से सवाल किया कि क्या कौमी सलामती कमेटी ने 197 अरकान को इस गैर मुल्की साजिश का हिस्सा करार दिया था। बिलावल ने मालूम किया कि क्या कौमी सलामती कमेटी ने 157 अरकान पार्लियामेंट को गद्दार करार दिया था। बिलावल भुट्टो ने पूछा कि यकीनन ऐसे मनसूबे की तहकीकात इंटेलिजेंस एजेंसीज और दीगर इदारों को करनी चाहिए थी। चेयरमैन PPP का कहना है कि दफ्तर खारजा या वजारत दफ़ा 7 मार्च से 27 मार्च के दरमियान इस मुबैना साजिश को क्यों सामने नहीं लाई। दूसरी जानिब आज ही वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने गैर मुल्की साजिश के खिलाफ इस्लामाबाद के रेड जोन के बाहर एहतजाज का ऐलान कर दिया। आपका वज़ीर-ए-आज़म आपके साथ प्रोग्राम में ऑनलाइन सवालात के जवाब में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि वो खुद भी एहतजाजी मुजाहिरों में शिरकत करेंगे। अवाम को मैं आज सबको आपको कह रहा हूँ कि आपको प्रोटेस्ट करना चाहिए। मैंने आज अनाउंस कर रहा हूँ कि मैं आज शाम को मैं भी इस प्रोटेस्ट पे शामिल होऊंगा। हम ये रेड जोन के बाहर इस्लामाबाद में आज प्रोटेस्ट करेंगे, पुरअमन प्रोटेस्ट। हमेशा हमारा प्रोटेस्ट पुरअमन होता है, लेकिन इसके खिलाफ करेंगे ये जो गद्दारी हो रही है मुल्क के खिलाफ। ये गद्दारी का मतलब ये है कि बाहर के एजेंडे के ऊपर हुकूमत को गिराने की कोशिश है, और दूसरी तरफ ये जो खरीदे जा रहे हैं पॉलिटिशियंस, उनकी रेट्स लगी हुई हैं, उनको जो खरीदा जा रहा है, ये बिल्कुल इसके खिलाफ मैं आज अपने लोगों के साथ प्रोटेस्ट करूंगा। और मैं यह चाहता हूं कि लाहौर में भी जिस होटल के बाहर खरीदो फरोख्त हो रही है वहां भी प्रोटेस्ट करें। इस इंतहाई इंपॉर्टेंट मौजू पर बात करने के लिए हमने दावत दी है साबिक अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान, मुल्क के नामवर सीनियर कानूनदान जनाब अशतर औसाफ अली को, जो कि इस वक्त हमारे साथ US से टेलीफोन लाइन पर मौजूद है। बहुत बहुत शुक्रिया अशतर औसाफ साहब। मामला आपके सामने है और अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की ज़ेर समाअत है। कल एक बहुत ही गैर मामूली वाक़या तो कौमी असम्बली में कहा यह जा रहा है, बुनियादी तौर पर दलील ये है कि क्योंकि ये पार्लियामेंट की कार्रवाई है और पार्लियामेंट की कार्रवाई को हर तरह का तहफ़्फ़ुज़ हासिल है, स्पीकर को बाकायदा आइनी तहफ़्फ़ुज़ हासिल है आइन की 69 के तहत, और इसलिए ये तमाम कार्रवाई का तहफ़्फ़ुज़ हासिल है और सुप्रीम कोर्ट की इस पर असरअंदाज नहीं हो सकता सुप्रीम कोर्ट इस मामले पे। आपकी क्या राय है? कामरान साहब, ये बहुत ही अहम मामला है और जिस तरीके से हमारे मुल्क को आईनी बहरान से दचार कर दिया गया है, ये काबिल मज़म्मत है। हमारे पास और बहुत सारे मामला हैं देखने को, इकोनॉमिक सिचुएशन अपनी जगह पे है, लेकिन जो आपका सवाल है कि स्पीकर ने जो कुछ किया क्या उसको तहफ़्फ़ुज़ है, हम आर्टिकल 69 को अगर पढ़े हैं तो वहाँ कोई जिक्र नहीं है स्पीकर का या उसकी रूलिंग का। वहाँ भी जिक्र है कि जो कार्रवाई है असेंबली के अंदर, जब उसके अंदर कोई प्रोसीजरल इरेगुलरिटी आ जाए, कोई इस तरह की चीज़ हो जो कि सब्सटैंशियली यानी जो कि किसी बुनियादी बात के ऊपर ना हो, तो वो मामला जो है उनको दरगुजर किया जाएगा, नहीं किया जाएगा। उसमें से मैं मिसाल दे देता हूँ कि वो तादीबी कार्रवाई करते हैं किसी के खिलाफ, साजिश आर्म्स को कहते हैं कि इन मेंबर साहब को बाहर निकाल दो, या कोई इस तरह की और बात होती है, तो वो प्रोसीजरल जो है, जो कॉन्डक्ट ऑफ द हाउस को सही रखने के लिए जो उनके ऑर्डर्स होंगे उनको चैलेंज नहीं किया जाएगा, और उसमें वजन है इस बात में। लेकिन जब इस तरह की रूलिंग हो जो मावराए आइन हो, तो उसके ऊपर बड़ा क्लियरली सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स हैं कि सुप्रीम कोर्ट उसको देखेगी, और सुप्रीम कोर्ट ने सेटिसाइड भी किया। मिसाल के तौर पे 69 पे इन्फ्रिंज हुई हो सुप्रीम कोर्ट? जी देखिए, स्पीकर कह देते हैं कि जनाब आज से हमारा जो सारा सिलसिला है वो है सदारती,
یہ میں رولنگ دیتا ہوں، تو وہ کیا صدارتی رول بن جائے گا؟ نہیں بنے گا. پھر اس کو ظاہر ہے چیلنج کہیں تو کیا جائے گا نا، اور وہ سپریم کورٹ میں چیلنج کیا جا سکتا ہے، ہائی کورٹ میں چیلنج کیا جا سکتا ہے. آپ کو ایک مثال دے دوں چھوٹی سی. یوسف رضا گیلانی صاحب پرائم منسٹر تھے، اسپیکر نے رولنگ دی کہ جناب میں اس کو ای سی پی نہیں بھیجوں گی کیونکہ میری دانست میں یہ معاملات اس طرح نہیں ہے جس طرح میرے آگے پیش کیا جائے گا. سپریم کورٹ نے ان کی رولنگ کو رد کیا. یہ صرف ایک معاملہ ہے، یہ صرف واحد معاملہ ہے جس میں نہیں بالکل نہیں، نہ اور بھی ہے. اس سے پہلے کوثر علی شاہ کا کورٹ میں گیا، وہاں بھی رد کیا گیا. پھر یاد رکھیے کہ میاں نواز شریف صاحب کے خلاف جب عمران خان نے دائر کی تھی پٹیشن، تو بھی معاملہ پہلے اسپیکر کے پاس کیا تھا، تو اسپیکر نے کہا تھا کہ میں نااہل نہیں ڈکلیئر کرتا. تو اس میں بھی سپریم کورٹ 2017 کا یہ ججمنٹ ہے جس میں انہوں نے کہا کہ اسپیکر اگر کوئی ایسی رولنگ دے جو ماورائے آئین ہے، غیر قانونی ہے، اور اس کے اندر جو ٹھیک طریقے سے قانون کی تشریح کی گئی، تو تشریح کرنا ہمارا کام ہے اور ہم اس کو سیٹیسفائڈ کر سکتے ہیں. ویسے بہرحال ہم نے دیکھا ہے کہ جنرلی عدالت عظمیٰ کا یہ سوچ رہی ہے کہ وہ پارلیمنٹ کے معاملات میں، ابھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ 63A اس وقت سامنے ہے سپریم کورٹ کے. بارہا بینچ اور چیف صاحب بار بار یہ کہتے رہے ہیں کہ آپ خود کیوں نہیں آئین میں اس کی تشریح کر دیتے، اور کئی ایسے معاملات ہیں جس میں کہ آئین کی واضح انٹرپریٹیشن اویلیبل نہیں ہے، اور وہ بہت ہی ابہامی کیفیات ہیں جس میں کئی معاملات ہیں جو پچھلے دنوں میں ہم نے دیکھے. تو بہرحال بنیادی ذمہ داری تو پارلیمنٹ کی ہے کہ ان کو کلیئر کٹ بالکل صاف طریقے سے اس کی جو ہے وہ جو تشریح اویلیبل کرے، اگر نہیں ہے تو اس کے حوالے سے جو آئینی ترمیم ہے وہ کرے. اس معاملے میں کافی احتیاط برتی ہے سپریم کورٹ نے کہ وہ خود آئین کی تشریح نہ کرے. اب چھوٹی سی بات کر دیتا ہوں، اور قانون ایک بناتی ہے پارلیمنٹ نے بنا دیا نا. جی. تو کیا سپریم کورٹ کہے گی چونکہ پارلیمنٹ نے یہ قانون بنا دیا اور سینٹ نے پاس کر دیا تو ہم اس کو نہیں دیکھیں گے کیونکہ پارلیمنٹ نے بنا دیا؟ نہیں، سپریم کورٹ کہے گی کہ یہ آلدو پارلیمنٹ نے بنایا ہے لیکن یہ آئین کی فلاں شق سے متصادم ہے، ہم اس کو سیٹیسفائڈ کرتے ہیں. یہ ہم روز دیکھتے ہیں کہ نہیں دیکھتے؟ یہ ہوتی ہے باتیں. اور یہ ایسا نہیں ہے کہ جو اسپیکر نے کہہ دیا وہ پھر صحیفہ آسمانی ہو گیا. نہیں، بالکل بھی نہیں. اسپیکر جب بھی کوئی غلط بات کرے گا، اور یہ صرف ہمارے ملک کا نہیں ہے، اس میں بے شمار ججمنٹس ہیں. اچھا اشرف صاحب، اگر بجا بالکل، بہرحال یہ ایک قابل بحث اور ایک دور رس معاملہ ہے، اس کے لیے تو باقاعدہ مقدمہ چلانا پڑے. جی، مقدمہ چل رہا ہے نا. جی، مقدمہ تو چل ہی رہا، اور مقدمہ جو ہے اس کے اندر وہ فیصلہ کریں گے کہ ڈپٹی اسپیکر کے پاس کیا اختیار تھا، کیا اس کو یہ اختیار کی ودیت تھی، نمبر 1. نمبر 2، کیا ڈپٹی اسپیکر آرٹیکل 5 کو انووک کر سکتا ہے ایسی بات کرنے کے لیے؟ اگر اس طرح کی بات ہی ہو تو کبھی بھی کوئی تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ چل ہی نہ سکے. ہر کوئی جو ہے وہ اسپیکر جو ہے وہ اس کو اسی بنیاد پہ اڑا دے کہ میں نہیں مانتا اس کو، یا یہ آرٹیکل فلاں کے ساتھ متصادم ہے. ایسا نہیں ہے. ہاں، اسپیکر یہ ضرور رول کر سکتا ہے کیونکہ وہ ڈیفیٹ ہو گئی ہے اس لیے اس کو میں رد کر رہا ہوں. یہ کر سکتا ہے کہ ہاں یہ کیری ہو گئی ہے تو میں رولنگ دیتا ہوں کہ دی پرائم منسٹر یہ جو ہے وہ ہی ہیز لاسٹ ہز آفس، اور وہ رپورٹ کرتا ہے پریزیڈنٹ کو. یہ صرف منسٹیریل ایکٹس ہیں. منسٹیریل کا مطلب ہے اس کے اندر پروسیجرل باتیں ہیں، اس کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے سبسٹینٹیو، یعنی وہ انٹرپریٹیشن نہیں کر سکتا. وہ انٹرپریٹیشن اس طرح کی تو بالکل ہی نہیں کر سکتا جو آئین سے متصادم ہو، اور اس کو تو اختیار دیا گیا ہے ہاؤس کو ان آرڈر رکھنے کا. اور خاص طور پہ ایسے معاملات میں جبکہ ایوان کا جو بلانا ہے، یعنی ایوان کو اسمبل کرنا ہے، وہ ممبرز کی ریکوزیشن پہ ہے. تو اصل بات تو ممبرز کی ریکوزیشن ہے. اور ان سب باتوں کو ایک منٹ کے لیے سائڈ پہ کر دیجئے. سبسٹینٹیو بات کیا ہے؟ سبسٹینٹیو بات یہ ہے کہ کیا وزیر اعظم جو الیکٹ لوگ نہیں کرتے،
یاد رکھیے یہ پارلیمنٹری ڈیموکریسی ہے، اس میں ڈائریکٹ الیکشن نہیں ہے، اس کو الیکٹ کرتے ہیں ممبرز آف دی نیشنل اسمبلی، سینٹ کا بھی اس کے اندر کوئی رول نہیں ہے۔ اگر وہ کہتے ہیں کہ ہمیں ان صاحب پہ پہلے اعتماد تھا اور اب نہیں ہے، تو کیا کوئی شخص کہہ سکتا ہے کہ وہ پھر بھی اعتماد رکھتے ہیں؟ اور اس سے زیادہ ایک امپورٹنٹ فیکٹر ہے، وہ یہ ہے کہ کیا وہ وزیر اعظم جس کے نام نوٹس، الفاظ ہیں نوٹس کے، ناٹ موشن، نوٹس آف نو کانفیڈنس دے دیا گیا ہو، کیا وہ ایڈوائز کر سکتا ہے پرائم منسٹر کو تحلیل کرنے کے لیے اسمبلی کو؟ نہیں۔ دس از اے ویری کلیئر مینڈیٹ آف دا کانسٹیٹیوشن کہ جہاں پہ وہ وزیر اعظم جس کے خلاف نوٹس دے دیا گیا ہو وہ تحلیل نہیں کرنے کی ایڈوائس دے سکتا۔ بجا بہت ضروری آرگیومنٹس ہیں۔ جناب اشتر اوصاف علی پاکستان کے نامور سینئر قانوندان ہمارے ساتھ تھے اور اس پر مزید گفتگو کرتے ہیں۔ ہمیں موقف دیں گے حکومتی پی ٹی آئی کا موقف جناب فواد چودھری۔ بہت بہت شکریہ فواد چودھری صاحب۔ آپ فرمائیے گا کہ متعدد چیزیں اس وقت زیر بحث ہے، بہرحال اس کا حتمی فیصلہ عدالت عظمیٰ میں ہوگا جہاں پر یہ مقدمہ چل رہا ہے، لیکن بہرحال یہی بات سامنے آ رہی ہے کہ آخر کیسے یہ غیر آئینی قدم کیا مبینہ طور پہ ڈپٹی اسپیکر نے کہ جب انہوں نے ایک بڑی کثیر تعداد کو اراکین قومی اسمبلی کی بلکہ شاید اکثریت کو انہوں نے غدار قرار دے دیا اور اس کی بنیاد پہ 3 منٹ کے اندر انہوں نے مقدمہ درج کیا، فیصلہ سنایا اور سزا سنا دی، اور اس طرح سے جو ہے وہ ایک بڑے غیر آئینی عمل کے مرتکب ہوئے ہیں۔ کمان صاحب ابھی میں نے ایک قانونی موشگافیاں سنی ہیں اشتر صاحب کی، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ جو سیاست ہے وہ قانونی موشگافیوں سے حل نہیں ہوتی ہے۔ اگر آپ قانون کی بات کریں تو اگر قانون کو اتوار کو سپریم کورٹ لگنی چاہیے تھی تو اس دن لگنی چاہیے تھی جب بھیڑ بکریوں کی طرح ایم این ایز کو سندھ کو ہاؤس میں مقید کیا گیا تھا، اس دن لگنی چاہیے تھی جب جوکھیوں کے ساتھ بھی آپ نے اس کی بیوہ کی، اگر آپ نے ویڈیو دیکھی ہو تو آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ یہ سندھ میں کیا ہو رہا ہے؟ ایک ایم این اے دبئی سے واپس آتا ہے، جب اس کا جو ایڈمنسٹریٹر کراچی اس کا استقبال کرتا ہے، سندھ ہائی کورٹ اس کو 10 دن کی بیل دے دیتی ہے صرف ووٹ ڈالنے کے لیے۔ اب یہ کیا پاکستان کا آئین، پاکستان کا قانون کیا کمزور لوگوں کے لیے اتنا بے بس ہے اور طاقتور لوگوں کے لیے اتنا طاقتور ہے، اتنا کمزور ہے؟ یہ ساری ایک قانونی موشگافیاں ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ ہر ڈیموکریسی میں جب بھی کرائسس بڑھتا ہے، جب بھی ایک معاملہ جو ہے وہ ایک حد سے آگے جاتا ہے، آپ عوام کے پاس جاتے ہیں اور عوام الٹیمیٹ آربیٹر ہیں، آپ ان سے پوچھتے ہیں کہ بتائیے اس سچویشن کا کیا حل ہے۔ اب آپ مجھے بتائیے کہ کوئی سیاسی جماعت جو اپنے آپ کو عوام کا نمائندہ کہتی ہو وہ کیسے خود کو یہ کہے گی کہ میں الیکشن سے فرار اختیار کروں گی، میں الیکشن نہیں لڑوں گی؟ اگر آپ الیکشن ہی نہیں لڑ سکتے تو پھر آپ سیاسی جماعت کیا؟ لیکن فواد چودھری صاحب الیکشن تو طلب کیا جا رہا تھا، الیکشن کا تو مطالبہ تھا، الیکشن ہی کرانا تھا، تو جب ووٹ آف نو کانفیڈنس ہو گیا اور جب وزیر اعظم میجورٹی لوز کر گئے تو اس وقت الیکشن کال کرنا تو اس کا محل نہیں تھا نا، وہ تو اس وقت تک ان کے خلاف تو کارروائی ہو چکی تھی اور آئینی طور پر اب وہ اسمبلی ڈیزالو ہی نہیں کر سکتے تھے۔ یہ تو اپنی جگہ ہے نا بات، ایسا بات نہیں ہے۔ دیکھیے اگر آئین کو آپ نے لینا ہے تو پھر آئین پورا لیں گے، پھر آرٹیکل 63A کو آپ آئین سے منہا تو نہیں کر سکتے، پھر آرٹیکل 5 کو آپ آئین سے منہا تو نہیں کر سکتے۔ اس لیے یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ یہ کہیں کہ آدھا آئین ہمیں جو ہے وہ منظور ہے، دوسرا آئین ہمیں منظور نہیں ہے، اب میٹھا میٹھا ہاں پر کڑوا کڑوا تھو۔ یہ تو دیکھیے بڑی نامناسب بات ہے، اور الٹیمیٹلی آئین ہو، قانون ہو، وہ عوام اس کے پابند نہیں ہے، وہ عوام کا پابند ہے۔ اور یہاں پہ کیا کیا عمران خان نے، انہوں نے جو فیصلہ ہے وہ عوام کی عدالت پہ چھوڑا ہے۔ باقی یہ ساری قانونی موشگافیاں ہیں، کوئی وکیل کہے گا جی یہ آرٹیکل 69 میں اسپیکر کی لیکن رولنگ 2 آرٹیکل آپ نے مینشن کی کہ 63A اور 5 کا بھی تو اطلاق ہونا چاہیے، بالکل ہونا چاہیے، مگر اس کا اطلاق تو قانون کرے گا، اس کا ایک پورا پروسیس ہے۔ آپ مقدمہ درج کریں گے یا اس کے آپ ریفرنس آپ نے فائل کیا ہے سپریم کورٹ میں، اس کی پورا جواب آ جائے تو پھر آپ 63A کو اپلائی کر سکتے ہیں۔ 5 کے تحت آپ کو باقاعدہ مقدمہ درج کرنا ہوگا، پھر اس پر آپ غداری کا الزام عائد کریں اور پھر اس پہ مقدمہ چلائیں، تو اس کا تو پورا پروسیس ہے نا، وہ پروسیس اگر ہو جائے تو پھر ہو جائے گا اس پہ عمل درآمد۔ تو اسپیکر کی اگر آپ رولنگ پڑھیں تو انہوں نے ایگزیکٹلی یہی کہا ہے،
انہوں نے کہا ہے کہ جو ایلیگیشنز ہیں نیشنل سیکیورٹی کونسل ایک نتیجے پہ پہنچی ہے، پھر پارلیمان کی نیشنل سیکیورٹی کمیٹی ایک نتیجے پہ پہنچی ہے، پھر کابینہ ایک نتیجے پہ پہنچی ہے، اور جو ایویڈنس میرے سامنے ہے میں اس کو لائٹلی نہیں لے سکتا، لہٰذا اس کا کمپلیٹ پروب ہونا چاہیے، اور پروب ہونے تک یہ نہیں ہو سکتا کہ راتوں رات لوگوں کے ضمیر جاگ گئے وہ ادھر چلے جائیں اور آپ حکومت، اس طرح تو پاکستان کی جمہوریت، پاکستان کی حکومت عوام ایک مذاق بن جائے گا۔ لہٰذا اس کا کرائسس کا واحد حل یہی تھا کہ ہم عوام کے پاس جائیں، اور ہم عوام کے پاس جا رہے ہیں۔ تو یہ جو آرٹیکل 5 ہے، اور آپ نے کہا کہ قومی سلامتی کمیٹی نے اس پر اس پورے جو چیز ان کے سامنے آئی اس کو تو ضرور انہوں نے نوٹس کیا ہے اس حوالے سے، مگر کسی صورت سے اس بات کی کوئی اس میں امپلیکیشن نہیں ہے اس اجلاس میں NSC کے کہ یہ اراکین پارلیمنٹ جو ہے وہ دراصل کسی قسم کی سازش کا حصہ تھے، اور وہ ان کا اس میں براہ راست کوئی کردار تھا، یا وہ مبینہ طور پہ غداری کے مرتکب ہوئے ہیں؟ قومی سلامتی کمیٹی نے تو ایسی کوئی بات نہیں کی۔ نہیں کامران صاحب، اگر آپ سلامتی کونسل کا پڑھیں گے اعلامیہ تو اس میں انہوں نے کہا ہے کہ یہ بلیٹنٹ انٹرفیئرنس ہے پاکستان کی پالیٹکس میں۔ اب اس سے آگے اگر جب سپریم کورٹ اگر مانگے گی ڈاکیومنٹس، کون کب کہاں کس سے ملا، باہر کس کی کہاں کس سے ملاقاتیں ہوئیں، کس کی کیا انڈورسمنٹس ہوئیں، وہ تمام ڈیٹیلز جو ہیں وہ سامنے آئیں گی۔ یہ البتہ چونکہ ہم حکومت میں نہیں ہیں، سپریم کورٹ اگر اٹارنی جنرل کو کہے گی وہ تمام ریکارڈ سپریم کورٹ میں آ جائے گا، اور آپ یقین کریں گے کہ کوئی بھی اس کو آسانی سے اگنور نہیں کر سکے گا۔ میں نے آج بھی اسی لیے بلاول صاحب کو کہا کہ جب بھی آپ بات کریں کسی سے مشورہ کر لیا کریں، اگر ہم ابھی چپ ہیں ہمیں تھوڑا چپ ہی رہنے دیں، بہتر ہوگا آپ کے لیے۔ یہ فرمائیے گا کہ لاہور میں کیا ہو رہا ہے فواز صاحب؟ وہاں تو ایک بڑی ایکسپلوسیو سچویشن ہے، کوئی تشدد کی صورتحال ہو سکتی ہے، سیدھا سیدھا ووٹ کیوں نہیں کرا رہی PTI، کروانے دے رہی ہے کہ ہال میں جائیں اور وہاں پہ ووٹنگ ہو جائے؟ اب یہی ہونا ہے نا وزیر اعلیٰ کے انتخاب کے لیے۔ دیکھیے جی، میری نظر میں پنجاب کا الیکشن ہو یا کہیں پہ بھی ہو، یا پھر ریلیونٹ ہو گیا ہے پاکستان میں۔ ہم ایک بڑے الیکشن جو نظام ہے، انتخابی نظام ہے، اس کی طرف موو کر چکے ہیں، اس کی طرف بڑھ چکے ہیں، اور تمام سیاسی جماعتیں جتنی جلدی یہ اپنی ان معاملات سے نکلیں اور الیکشن میں لگیں گی اتنا اچھا۔ دیکھیے ہمیں تو فائدہ ہے، PTI تو پہلی الیکشن موڈ میں ہے، عمران خان روزانہ جلسوں سے خطاب کر رہے ہیں، وہ ٹیلی ویژن پہ آ رہے ہیں، وہ ہر جگہ پہ ایک الیکشن موڈ ہمارا تو ہے۔ اپوزیشن جتنا پیچھے رہے گی ان کو نقصان ہوگا، کیونکہ حل تو دیکھیے الیکشن۔ فواز صاحب ایک چھوٹا سا بریک لینا ہے، پھر ہم واپس آئیں گے ایک دوسرے موضوع پہ، ایک انتہائی دوسرے موضوع پہ آپ سے بات کرنی ہے، چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کو اپنی بقا کی جنگ میں اس وقت جس سب سے بڑے مسئلے کا بحران کا شکار ہے وہ اندرون PTI ہے۔ PTI کے منحرفین کا معاملہ سب کے سامنے ہے۔ 2 درجن کے قریب اراکین قومی اسمبلی PTI کو چھوڑ کے اپوزیشن بینچز میں مل چکے ہیں، مگر اس کی جو بھی وجوہات ہوں، یقیناً پاکستان کی سیاسی صورتحال میں جب اس قسم کی شفٹنگ ہوتی ہے تو اس کی بنیاد اور اس کی پشت پہ جو کچھ ہوتا ہے وہ کسی تعلق کا محتاج نہیں ہے۔ مگر معاملہ خالی اس قسم کے اراکین کے نہیں ہے۔ عمران خان کے دیرینہ ساتھی، ان کے وہ لوگ جنہوں نے PTI کو تن من دھن اپنا نچھاور کیا PTI پہ، عمران خان کے ساتھ شانہ بشانہ چلے، اس جماعت کو کھڑا کیا اور عمران خان کو اقتدار کے دروازے تک وہ پہنچا کر آئے، مگر اس کے بعد ان تمام اراکین کا عمران خان کے ساتھ جو تعلق ٹوٹا ہے وہ انتہائی نہ صرف تعلق ٹوٹا بلکہ اس نے بہت دردناک کہانیوں کو جنم دیا ہے، اور اس میں سب سے دردناک کہانی تو رہی عمران خان کے سب سے قریبی ساتھی جہانگیر خان ترین کی۔ آج ان کے تقریباً 1.5 درجن کے قریب اراکین جہانگیر ترین گروپ کہلاتا ہے، اور وہ اپوزیشن کے ساتھ مل چکے ہیں۔ حالانکہ یہ صورتحال آہستہ آہستہ خراب ہوتی گئی، مگر عمران خان اس کو سنبھال نہیں سکے۔ آج اس میں ایک اور بڑا ڈنٹ نمایاں ہو کے سامنے آیا، گو کہ اس کی ابتدا تو ہو چکی تھی جب ان کے ایک اور دیرینہ ساتھی علیم خان اعلانیہ نہ صرف ان کو چھوڑ گئے بلکہ باقاعدہ انہوں نے عمران خان کے خلاف مائک سنبھال لیا اور آج کھل کے وہ عمران خان کے خلاف بولے۔ ابتدائی طور پہ تو شکایت علیم خان اور PTI کے کئی لوگوں کی پنجاب میں یہ ہے کہ چودھری پرویز الہی جن کی صوبائی اسمبلی میں صرف 10 نشستیں ہیں ان کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنا دیا گیا، تو کیا PTI جس کی کہ 150 کے قریب سے زائد اراکین ہیں ان میں سے کوئی اہل نہیں تھا کہ وہ پنجاب کا وزیر اعلیٰ بنتا، اور اگر بنا تھا تو عثمان بزدار جیسا شخص ہے۔ اب ایسا لگتا ہے کہ اس سلسلے میں بند ٹوٹ گیا اور آج علیم خان نے کوئی لگی لپٹی نہیں رکھی۔
आज आपने परवेज इलाही को 183 मेंबरान है PTI के पंजाब असेंबली में, 183 मेंबरान में से आपको कोई एक अपना साथी नजर नहीं आया। आपने परवेज इलाही से सिर्फ 5 वोट MNA के लेने के लिए, वो परवेज इलाही जिसको कहते थे आप पंजाब का सबसे बड़ा डाकू है, वो परवेज इलाही, ये आपका नया पाकिस्तान, ये नए पाकिस्तान में आपने बुनियाद रखी, ये आप कौम को दिखा रहे हैं। खान साहब आप तो उस दिन मुझे जो बातें कहते थे, या बताऊं कौम को परवेज इलाही के बारे में क्या कहते थे, कैसे बदलते हैं। यही तो वो फर्क था जिसके लिए हम PTI में आए थे। आप जिसको पंजाब का सबसे बड़ा डाकू कहते थे, आज आप उसकी जमात के सारे 183 वोट उसको डालना चाह रहे हैं और हमें कह रहे हैं कि हम गद्दार हैं, हम गद्दार हैं। परवेज इलाही को वोट डालना, हम गद्दार हैं। परवेज इलाही साहब को अगर वोट डालना था, खान साहब ये 26 साल की जो मूवमेंट है इसकी जरूरत क्या थी। PTI में अपने करीब तरीन और अजीज़ तरीन साथियों की सबसे बड़ी कुर्बानी इमरान खान ने, और बल्कि बड़ी तादाद में अपने साथियों की कुर्बानी इमरान खान ने दी उस्मान बुज़दार की वजह से, जिनके साथ उनका लगाव नाकाबिल फ़हम रहा है। आज अलीम खान ने कहा और अपोजिशन की आवाज़ से आवाज़ मिलाई कि दरअसल उस्मान बुज़दार का दौर करप्शन का एक बहुत बड़ा दौर था, और अगर इमरान खान ये समझते हैं कि हुकूमत पंजाब या PTI की पंजाब हुकूमत पे करप्शन नहीं थी तो ये गलत है। वो दूसरी हुकूमतों की तरह से उस्मान बुज़दार दौर इंतहाई करप्ट दौर रहा है पंजाब में। ये जो बुज़दार तुमने यहाँ लगाया था, क्या मैंने यहाँ पे तुम्हें नहीं बताया कि बुज़दार यहाँ क्या कर रहा है। यहाँ 3-3 करोड़ रुपए में DC लगते थे। मैं आपके पास गया हूँ जाके, खान साहब मैंने आपको बताई है ये बातें। यहाँ पे कमिश्नर लगाने का अलग रेट है, SP लगाने का अलग रेट है, कोई तबादला नहीं होता जबकि CM सेक्रेटेरिएट में पैसे न दिए जाएं। क्या आपको ये सारी बातें नहीं पता? क्या आपको एजेंसियां ये रिपोर्टें नहीं दे रही थी? फरा का क्या किरदार था यहाँ पे, कहाँ पैसे जाते थे, क्यों नहीं बताते कौम को, क्यों धोखा दे रहे हैं? क्या आपको ये सारी बातें नहीं पता थी? आज मेरे पास एक मैसेज पड़ा खान साहब आपका, जो आपको मैंने उस्मान बुज़दार के बारे में लिखा है, और आपने मुझे जो इसके जवाब दिए सारी कौम के सामने मैं लेके आऊंगा। एक करप्शन मैंने बताई हुई है आपको, एक बात बताई हुई है, ये मैसेजेस इसमें महफूज हैं, पूरी कौम के सामने आएंगे और आप हमें समझाते हैं नया पाकिस्तान। इमरान खान अपने साथियों को नहीं संभाल पाए, अपने रिश्तों को, ताल्लुक़ों को, उन लोगों को जिन्होंने कि अपना तन मन धन अपनी पूरी ज़िंदगी आपकी जमात PTI पर सर्व की और इस PTI को उठाया। यकीनन इमरान खान से बहुत बड़ी कोताही हुई है या नालायकी हुई है कि वो इन लोगों को नहीं संभाल सके, और उनका सबसे बड़ा लॉस यकीनन जहांगीर तरीन का था, जो कि आखिर वक्त तक इमरान खान को यकीन दिलाते रहे कि वो उनके वफ़ादार हैं, वो उनके दोस्त हैं, और लोग उनको गलत रास्ते पर लेके जा रहे हैं। बहुत मौका दिया जहांगीर तरीन ने इमरान खान को। आखिर ये इंतकामी कार्रवाई क्यों हो रही? 1 साल से मैं चुप करके बैठा हूँ। मेरी वफादारी का कोई और सबूत किसको चाहिए? तो मेरी वफादारी का इम्तिहान लिया जा रहा है। हम तहरीक इंसाफ से इंसाफ मांग रहे हैं। मैं तो दोस्त था, मुझे दुश्मनी की तरफ क्यों धकेल रहे हैं? मैं तो दोस्त था भाई, दोस्त ही रखो। मैं तहरीक इंसाफ के लिए खून पसीना एक किया 10 साल। आपका क्या ख्याल है कि मैं इसी से अलग हो सकता हूँ? बिल्कुल नहीं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल हूँ और इंशाअल्लाह ताला शामिल रहूँगा। जो भी इंतकामी कार्रवाई करवा रहे हैं ना, वक्त आ गया है कि उनको बेनकाब किया जाए। इनको बेनकाब खान साहब खुद करें, इनको बेनकाब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत करें कि ये कौन लोग हैं जो ये काम कर रहे हैं, जिससे मुझे खान साहब से दूर कर दिया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी कोई ज़्यादा फ़ायदा नहीं पहुँचेगा मुझे ये इस तरह से अलग करने से। इंतहाई मुहतात थे जहांगीर तरीन, और मामला जो था वो न सिर्फ जहांगीर तरीन के साथ वो मामला हुआ, वही कम अज़ कम अंदाज़ हुआ जो कि अलीम खान के साथ अपनाया गया, और अलीम खान भी वो शख्स है जो कि गिरफ़्तार कर लिए गए थे नाब के हवाले से। यकीनन वो एक बहुत मुश्किल दौर था अलीम खान का, तकरीबन 10 माह वो गिरफ़्तार रहे हैं। आज इस हवाले से उन्होंने यकीनन अपना पूरा दिल खोला और बहुत ही जज्बाती अंदाज में गुफ्तगू की। खान साहब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, आप दूसरों को तमगे दे रहे हैं गद्दारी के, मैं आपसे पूछ रहा हूँ, अगर आपने बुज़दार को बनाना था, मुझे न आपके पास भिजवाने की क्या जरूरत थी? आप मुझे अपने पास बुलाते और कहते अलीम खान मैं आपको नहीं लगाना चाहता। मैं इमरान खान साहब से पूछना चाहता हूँ, खान साहब वो करप्शन जो मैंने 6 महीने में की थी वो आप कौम के सामने लेके आए, जिसकी बुनियाद पे मुझे जेल में डाला गया। अगर मेरे खिलाफ इतने सबूत थे तो आज तक रेफरेंस क्यों नहीं बना? क्यों मैं इन्वेस्टिगेशन में जेल के अंदर चला गया और 100 दिन जेल में बाहर निकला, तब भी आज तक इन्वेस्टिगेशन की इन्वेस्टिगेशन है, वो क्यों रेफरेंस नहीं बना मेरे खिलाफ? क्या सबूत है आपके पास? लाएं कौम के सामने। खान साहब अगर आप सच्चे हैं आए मेरे सामने, बैठे मेरे साथ, करे कौम का मुकाबला। मैं भी आपके साथ बैठता हूँ और मैं आपको वादा करता हूँ कौम के सामने, अगर मैं झूठा हुआ मैं कौम के सामने जाके अपने आप को गोली मारूंगा। नहीं तो इमरान खान हिम्मत करे, इमरान खान बाहर निकलो, आओ मेरे सामने,
करो मेरे सामने मुकाबला, बात करते हो तुम। जहांगीर तरीन और यकीनन अलीम खान का बहुत बड़ा किरदार है, मगर सिर्फ ये दो शख्सियात नहीं हैं, और भी शख्सियात हैं जिन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी, अपना तन मन धन, और बहुत ही ऑनरेबल शख्सियात जिन्होंने कि इमरान खान को ज्वाइन किया था। उसी तरह से कराची के एमएनए हैं नजीब हारून, यहाँ के बहुत ही मुअज़्ज़ज़ बिल्डर हैं, और वो भी अब इमरान खान से, पीटीआई से बहुत नाला हैं, बल्कि इस हद तक नाला हो गए हैं कि अगर इस वक्त जमहूरियत को बचाना है, इमरान खान पीटीआई को बचाना है, तो इमरान खान एक साइड पे हो जाएं। अब वो बाकायदा इस बात का बरमला इजहार कर रहे हैं, इमरान खान से शदीद नाराज़ हैं, अलीम खान की तरह, जहांगीर तरीन की तरह से। ये बुनियादी और जो फाउंडर मेंबर हैं पीटीआई के नजीब हारून। इमरान खान साहब ज़ाहिर है कि पार्टी के सरबराह हैं, पार्टी के बानी हैं, मैं भी पार्टी का एक बानी रुकन हूँ, सीनियर तरीन हूँ इस वक्त पार्लियामेंट के अंदर। तो हम इमरान खान साहब इस वक्त पार्टी रहनुमा वहाँ पे मौजूद रहें, और पार्लियामेंट के अंदर पार्टी की आरा से कोई ना कोई किसी को आगे किया जाए जो मस्तर कर सके, सपोर्ट मस्तर कर सके, जो हमारे जो लोग डिफेक्शन को कंसिडर कर रहे हैं, और जो भी उनकी शिकायत है उनको कोई तवज्जो दी जाए। ये नहीं कि तमाम इन बुनियादी और बानी अराकीन ने, जहांगीर तरीन ने बड़ी कोशिश की कि इमरान खान के साथ ताल्लुकात ठीक हो जाए, हालात ठीक हो जाए। इमरान खान की तरफ से भी इसकी कोशिश नज़र आई, मगर बीच में यकीनन कुछ था जिसने कि इसको दरार को वसी से वसी तर किया, और एक ऐसा मौका आया था कि लग रहा था कि जहांगीर तरीन और इमरान खान करीब आ जाएंगे। ये जो प्राइम मिनिस्टर ने आपके प्रोग्राम में जज्बात का इजहार किया था, मुझे बहुत हौसला बना। ये उनकी भी बड़ाई है कि उन्होंने ये बातें की, मगर हमारा बड़ा ताल्लुक था। जो हमने इकट्ठे स्ट्रगल किया है, उसकी जो गहराई है वो सिर्फ मैं और इमरान खान जानते हैं, और जो उनके तासुरात हैं, जो उनके जज्बात हैं, मैं उनकी मिरर करता हूं उनको। मुझे अफसोस बहुत है कि ये बीच में ये दरारें पड़ गई हैं। मुझे यकीन है कि जिस तरह की गहरा ताल्लुक मेरा और इमरान खान साहब का था, ये दरारें भी एक दिन ख़त्म हो जाएंगी। मैं कभी सोच भी नहीं सकता कि मैं अपनी पार्टी के और ख़ास तौर पर इमरान खान के खिलाफ मैं कोई बात करूं, कभी नहीं करूंगा। मैं इंशाल्लाह सुरखरू होऊंगा। खान साहब को जिस दिन पता लगेगा ना कि मेरी कोई इसके अंदर इन्वॉल्वमेंट नहीं थी, उस दिन सब कुछ ठीक हो जाएगा। पीटीआई की शदीद दरारें और चपखलिश और अंदरूनी कलफशार पर हम बात करते हैं। हमें ज्वाइन कर रहे हैं वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात जनाब फवाद चौधरी। अपनी गुफ्तगू को हम आगे बढ़ाएंगे फवाद चौधरी साहब के साथ। फवाद चौधरी साहब, आज आपने सुना अलीम खान साहब जो हैं वो बिल्कुल फट पड़े हैं, और वो कितने आप लोगों के कलीदी साथी हैं खान साहब के, और तन मन धन उन्होंने लगाया है इस जमात पे, और इस पूरी सूरत हाल पे यकीनन उनकी शिकायत बहुत ही बरमला हैं। जो वो बातें कर रहे हैं कि 178 अराकीन, हमारे 168 अराकीन, 170 अराकीन में एक मेंबर नहीं मिला, हमें परवेज़ इलाही के पास जाना पड़ा, 5 अराकीन को अपने आप को देना पड़ा, और फिर बहुत ही मुश्किल सवालात और बहुत ही तीखे सवालात उन्होंने खान साहब के सामने रख दिए हैं। ये एक और आपके बड़े कलीदी साथी इस अंदाज से आपको छोड़ के गए हैं। यदि हमें परवेज़ इलाही साहब के पास ना जाना पड़ता, अगर सेंट्रल पंजाब जिसकी क़यादत अलीम खान साहब के पास थी, उसकी कुछ मेंबरान जो है वहाँ से हम जीते होते, तो हमें आज ये दिन जो है इस तरह से ना देखना पड़ता, हम खुद हुकूमत बना लेते। बाकी सिर्फ मैं अलीम खान साहब के बयान के ऊपर जो है ये बात जरूर कहूँगा, जब ताकत में होते हैं, गवर्नमेंट में होते हैं, ये बातें उस वक्त अच्छी लगते हैं। अब जब हुकूमत चली जाए तो सबको सभी किले याद आ जाए, वो बड़ी एक नामुनासिब सी बात है। और फिर आप करीब रहे हैं, तोहमतें लगाना तो बड़ा आसान है, इधर से भी अगर तोहमतें शुरू होंगी तो बड़ी बात लंबी जाएगी। तो मेरा ये ख्याल है कि एहतियात का दामन हाथ में रखना चाहिए, और जब भी नाराजगियां भी हो जाती हैं, ताल्लुकात में कशीदगी भी हो जाती है, लेकिन एक रख रखाव को सामने रख के ही चलना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब फवाद चौधरी हमारे साथ मौजूद थे। इसके साथ ही हमारे आज के प्रोग्राम का इख्तिताम होता है। कल आपसे फिर मुलाकात होगी इंशाअल्लाह। कल तक के लिए कामरान खान को इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़ व नासिर।